अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। बानी तहरीक इंसाफ को खुद को बड़ा क्लोज कहने वाले और अली अमीन गंडापुर साहब जो कि खुद को इमरान खान का राइट हैंड डिक्लेयर करते हैं, वो अब हाथ झाड़ के दामन खाली करके तमाम तर मामले से अपने हाथ उठाकर फरार होने की बड़ी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन उनको अपनी ही पार्टी के लोगों ने जो है वो पकड़ लिया और कह रहे हैं कि अब आप कहीं नहीं जा सकते। ये क्या मामला है? और सेकेंडली एक और नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया उन्होंने, बड़ी कंट्रोवर्शियल सी स्टेटमेंट दी है कालाबाग डैम के ऊपर और जर्मन सफीर के हवाले से भी कुछ गुफ्तगू की है। इन तमाम तर बीट्स पर डिटेल से बात करने के लिए स्टूडियोज में मेरे रूबरू हैं सीनियर पॉलिटिशियन फयाजुल हसन चौहान साहब। बहुत शुक्रिया चौहान साहब ज्वाइन करने का। ये अली अमीन गंडापुर साहब बड़े बेवक्ती और बेवुक्ती से बयानात वैसे तो देते रहते हैं। अभी हाल ही में उन्होंने बयान दिया है कि जी कालाबाग डैम जो है वो ज़रूर बनना चाहिए, और फिर उन्हीं की पार्टी के कुछ लोग हैं वो आए हैं और कह रहे हैं कि जी हम इसकी मुखालिफत करते हैं, ये उनका अपना फैसला होगा, ये पार्टी का कोई इस तरह का फैसला नहीं है। तो इस तरह की कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट क्यों दे देते हैं, आपको क्या लगता है, और इस इशू को क्यों छेड़ा है ऐसे वक्त के ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो तसल्ली से ना, अब आप भी सुनिएगा और आज़ाद डिजिटल के नाजरीन भी, लोग इसके ऊपर तबसरा कर रहे हैं कि यार बहुत ज़बरदस्त जनाब मूव किया है अली अमीन गंडापुर ने, बड़ा मुहिब्बे वतन, बड़ा वक्त की मुनासबत को जानने वाला, समझने वाला, फहम फरासत रखने वाला और मुल्की सोच रखने वाला। और तो और हमारे डॉक्टर फरहान वर्क साहब भी जनाब उसकी इस बातों में आ गए, उन्होंने भी उसके हक में ट्वीट कर दिया। अब कहानी अंदर की सुन लें। बुनियादी तौर पर ये आलमी वो इस्टेब्लिशमेंट के जो इस वक्त एंटी पाकिस्तान जो रोज़े अव्वल से अपना किरदार अदा करती है, जिसमें सहूनी ताकतें हैं, इसराइल है, इंडिया है, और जो सारे डील कर रहे हैं इस वक्त जबनान इलियास के ज़रिए से, बानी तहरीक इंसाफ को और बानी तहरीक इंसाफ के बाकी बाहर के यूट्यूबर्स के ज़रिए से ये पॉलिसी बाहर से आई है बानी तहरीक इंसाफ को। अच्छा। कि आप इस मौके पे कि जब पूरे पाकिस्तान के अंदर सैलाब आया हुआ है और पूरे पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें सिंध की पार्टी पीपल्स पार्टी, केपीके के अंदर एएनपी, नून लीग, पीपल्स पार्टी, पंजाब के अंदर आपकी जनाब नून लीग, पीपल्स पार्टी, तमाम सियासी जमातें इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ पिछले 2.5 सालों से और खुसूसन पिछले 1.5 सालों से इलेक्शंस के बाद पाकिस्तान की आर्मी और एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके जी पाकिस्तान को दरपेश जितने चैलेंजेस हैं उनको बड़े अहसन अंदाज से जनाब फेस भी कर रही हैं, उसका हल भी निकाल रही हैं। बीच में पाक इंडिया जंग आई, उसमें बड़े अहसन तरीके से फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने एक अच्छा रोल प्ले किया, उधर से इज्जत भी कमाई। ये सारा कुछ जो हो रहा है जी, पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतरी की तरफ जा रही, पाकिस्तान के अंदर महंगाई कंट्रोल हो रही, पाकिस्तान के अंदर बैलेंस ऑफ पेमेंट, बैलेंस ऑफ ट्रेड जो है ना वो मुस्तहकम हो रहे हैं, पाकिस्तान के इंटरनेशनल लेवल पे जितनी फाइनेंशियल और इकोनॉमिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो पाकिस्तान का जो ग्रेड है, पाकिस्तान का जो स्टेटस है फाइनेंशियल, उसको बेहतर शो कर रही है। बिल्कुल। इन सारे हालात के अंदर उन्होंने कहा नहीं, इन हालात को खराब करो, इनकी जो आपस की यूनिटी है उसको तोड़ो। ये पीपल्स पार्टी, ये नून लीग, ये एएनपी, ये एमक्यूएम, ये सारी जमातें, फिर एस्टेब्लिशमेंट वर्सेस सिविल एस्टेब्लिशमेंट, आर्मी वर्सेस पीपल्स पार्टी, ये बानी तहरीक इंसाफ की खसूसी हदायत के ऊपर अली अमीन गंडापुर ने अपने बानी के साथ मिलकर वो शरारत की है कि जिसका कंसिक्वेंटली उनके जहनों के अंदर जो रिजल्ट है वो ये है कि पूरा पाकिस्तान गुथम गुथा हो जाएगा आपस में। और उसका आपने इब्तदाई मैनिफेस्टेशन और इब्तदाई एपिसोड देख ली कि बिलावल जरदारी साहब भड़क उठे, आसिफ जरदारी भड़क उठे, जनाब आपके मुराद अली शाह ने बयान दे दिया, पूरे सिंध के जनाब हुकूमत के वज़रा ने बयान देना शुरू कर दिया, एएनपी ने आंखें दिखाना शुरू कर दी, हर पॉलिटिकल पार्टी अपना अपना डफली, अपनी अपनी बाजा और अपना अपना ढोल और अपनी अपनी पीपनी और अपना अपने सारंगी वो बजाना शुरू हुई है। ये वो ऑब्जेक्टिव था जो अंदर बैठा हुआ शैतान कैदी नंबर 420 जो पिछले 3.5 साल से पाकिस्तान के अंदर हर रोज सुबह दोपहर शाम शैतानियां करके मुल्क की फौज, अदारों, अदालतों, ब्यूरोक्रेसी और पूरे पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के खिलाफ लगा हुआ था। ये बाकायदा एक एजेंडे के तहत इसने कालाबाग डैम के हवाले से बयान दिया है। अब आप कहेंगे यार ये तो बड़ा अच्छा है। देखें
آپ کی عمر ہے 5 6 7 8 سال جناب صحافت کی یا جناب سیاست کی. ہم نے پوری زندگی گزاری ہے. 40 45 سال کی ایز اے کارکن ایز اے لیڈر ہم نے ٹپس پہ ہمارے. کالا باغ ڈیم جب بنانا چاہیے تھا اس وقت 12واں سال ختم ہونے والا ہے کے کے اندر. پی ٹی آئی کی حکومت. ان خبروں سے پوچھو تم نے ان 12 سالوں میں کیا کیا. تمہارا لیڈر جا کے جناب ادھر کہتا ہے لیاقت جتوئی کو اپنے ساتھ کھڑا کر کے سندھ کے اندر کلپ موجود ہے سوشل میڈیا پہ کہ ہم قطر کالا باغ ڈیم نہیں بننے دیں گے. ہاں تم نے اور تمہارے لیڈر نے مل کے یہ شرارت کی ہے پاکستان کے ایک سموتھ ایک سٹریم لائن پولیٹیکل فائنینشیل سٹیٹس کو ڈسٹرب کرنے کی, تاکہ یہ سکون کے ساتھ یہ سارے کے سارے نعرے آپس میں دستوں کے نبان ہو جائے. اس میں سے پھر بانی تحریک انصاف شرارتن جس طرح وہ کبھی سری لنکا بنانا چاہتا ہے, کبھی وہ پاکستان کو بنگلہ دیش بنانا چاہتا ہے, کبھی وہ پاکستان کے توڑنا کی باتیں کرتا ہے, کبھی وہ پاکستان کی تباہی بربادی کی باتیں کرتا ہے, کبھی وہ پاکستان کے ڈیفالٹر ہونے کی باتیں کرتا ہے. یہ ساری چیزیں وہ کرتے کرتے اب اس نے یہ کالا باغ ڈیم کا فلر چھوڑا ہے علی امین گنڈا پور کے ذریعے سے. یہ ہے ٹوٹل حقیقت. ٹھیک ہے نا. یہ کالا باغ ڈیم جس کا میں بھی حامی ہوں, آپ بھی حامی ہیں, ہر نیوٹرل بندہ حامی ہوگا, لیکن اس کو اتنا خراب کر دیا گیا ہے, اس ایشو کو اتنا ڈیفیوز کر دیا گیا ہے, اتنا گجلک کر دیا گیا ہے کہ جب آپ اس کے اب کھولنا شروع کریں گے نا اس کی گجلک, تو اس پہ پھر بہت قربانی دینی پڑے گی. اور ایسے موقع پہ کہ جب پاکستان سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے اور پاکستان کے اندر جناب آپ دیکھ رہے ہیں کہ فائنینشلی اکنامکلی ایک اسٹیبلٹی آ رہی ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بے پر کی بڑک ہے جو بانی تحریک انصاف نے اپنے اس پالتو سے جو ہے نا یہ کہلوائی ہے, اور اس کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جرمن سفیر کے حوالے سے بھی کچھ بڑی گفتگو کر رہے تھے, یہ کیا سارا معاملہ ہے اور اس کی جو ہسٹری ہے یا جڑیں ہیں وہ آپ کس کے ساتھ جوڑیں گے؟ بنیادی طور پر نا عریج, آپ ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ یہ سارے ایب نارمل لوگ ہیں. بانی تحریک انصاف بھی ایک ایب نارمل شخصیت, یہ جتنے ان کی چوائس بھی ایب نارمل ہے. ان کی جتنی چوائس دیکھ لیں, وزیر اعلیٰ کے لیے انہوں نے جو بندے منتخب کیے, انہوں نے جو اپنے ارد گرد کے بندے منتخب کیے, سارے ایب نارمل ہیں. اور وجہ یہ ہے کہ جو چوائس جو کر رہا ہے نا بندہ, اس کے اندر دین کی دنیا کی کوئی تعلیم نہیں ہے, اس کے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے. اس کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے پچھلے 35 سالوں میں یہودی طاقتوں نے, عالمی پاکستان کی اینٹی پاکستان طاقتوں نے اس کو پروموٹ کیا. دن بدن جناب جب سوشل میڈیا کا دور بڑھتا گیا تو پچھلے 15 سے 20 سالوں میں وہ ایک سوشل میڈیا کے ذریعے سے ایک دیو مالائی شخصیت کے طور پہ پیش کیا گیا. اندر اس کے اندر ٹکے آنے کی کوئی وصف نہیں ہے. یہی بات ہے کہ وہ خود بھی اور اس کی چوائس بھی. اب یہ چوائس دیکھیں, اب اس پہ پوری پاکستانی قوم کو سن چکی ہوگی سوشل میڈیا کے ذریعے سے ایک دفعہ دوبارہ تذکیر کے لیے. اس نے کتنا بڑا بلنڈر کیا. تم پاکستان کی 4 انتظامی یونٹ, ان میں سے ایک کے ہیڈ ہو, جی صوبے کے ہیڈ ہو. میں پولیٹیشین ہوں, میں اس وقت جو لینگویج استعمال کر رہا ہوں یہ ایک اپوزیشن کی ہے, میں حکومت میں نہیں ہوں, میں اس وقت MNA MP وزیر نہیں ہوں, میں یہ والی استعمال کر رہا ہوں, تب بھی میں بڑا محتاط ہوں. لیکن جیسے ہی میں کسی حکومت کے اندر شامل ہوں گا, میں منسٹر ہوں گا, میں MNA MP ہوں گا, تو میرا آدھے سے زیادہ مزاج اور طبیعت چینج ہو جائے گی. ایگزیکٹلی. میرے الفاظ, میرے جملے, میری ادائیگی, یہ ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ذمہ داری کی. اب اس علی امین گنڈا پور نے اتنا بڑا بلنڈر کیا ہے, لیکن روایت برقرار رکھی ہے قیدی نمبر 420 کی. اب اس کا جو ترجمان ہے اس نے بتایا کہ شیڈیول کے مطابق تم گپے مارنے لگے ہوئے فضول کی بڑکیں, گلے شکوے سامنے صحافیوں کو بٹھا کے کہ مریم بی بی کشتی میں سوار ہوتی ہے تو بڑی تعریفیں ہوتی ہیں, ہم پہاڑوں پہ چڑھ جاتے ہیں, تو پہاڑوں پہ سوار چڑھا ہے, تو کہتا تھا کہ ہم تمبو دیں جا کے. ہونا تو یہ چاہیے تھا تجھے بمبو دیں, ٹھیک ہے نا, تم تمبو کی بات کرتے ہو نا, ٹھیک ہے نا. اب جب وہ مریم بی بی محنت کر رہی ہے, اسٹرگل کر رہی ہے, وہ جناب پریکٹیکلی ہر موقع پہ جا کے تم وہاں پر بیٹھ کے فضول کی گلے شکوے اور جناب بڑھ کے مارنے لگے ہو. پی اے آیا, پی اے کا کیا کام ہوتا ہے؟ پی اے کا ہوتا ہے منسٹر کو, وزیر اعلیٰ کو, کسی بھی بڑے افسر کو گریڈ 22 کے, اس کو بتانا ہوتا ہے کہ سر یہ اسکیجول ہے, تو اس کے مطابق اگلی ایکٹیویٹی آپ کی یہ ہے, اگلی مصروفیت آپ کی یہ ہے. اب وہ لگا ہوا بڑھ کے مار رہے ہیں, وہ ساتھ آ کے کھڑا ہو گیا. طریقہ کار یہی ہوتا ہے, وہ بندہ کھڑا ہو جاتا ہے پی اے یا پی ایس, جو ہے نا, بندہ سمجھ جاتا ہے کہ ہاں یار اگلی نیکسٹ ہے. اس نے ساروں کے سامنے کیمرے کے جو بکواسات کی,
जर्मन सफीर आया तो क्या हुआ? अच्छा, आप तो वैसी आवाज भी निकाल लेते हैं चौहान साहब। यार मेरा, मुझे रोने को भी जी चाहा और मुझे हंसने को भी जी चाहा। यार कैसा बदफितरत आदमी, किस बदफितरत आदमी ने लगा दिया जिसको तमीज ही नहीं है। यार बंदा सीख जाता है, 1-2 महीनों में सीख जाता है। हर एक से ब्लंडर्स होते हैं। कोई बंदा नया नया मिनिस्टर या वजीर आला बने, उसके ऊपर प्रेशर होता है कैमरे का, मीडिया का, लोगों का। लेकिन यार 1-2 महीनों में बंदे को समझ आ जाती है सब कुछ कि किस मौके पे, कहां पे, कैसे बात करनी है। कैमरे खुले हो तो कैसे करनी है, कैमरे ना हो तो कैसे। अब ये उसने सारों के सामने, पता है सहाफी बैठे हैं, कैमरे खुले हैं, उसने कहा जर्मन सफीर आए तो क्या हुआ? हमको गुलाम है, तुम गुलाम हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। आपको पता है मेरी जर्मन एम्बेसडर से आज से कोई 8 महीने पहले मीटिंग हुई। सेकंड लेवल का उनका एम्बेसडर था, पॉलिटिकल हेड था जरा उनके। अच्छा। यूरोप के अंदर सबसे ज्यादा तिजारत पाकिस्तान की जर्मनी के साथ है। तमाम यूरोपियन ममालिक में। और जर्मन इतना मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान से कि आपकी सोच भी नहीं है। यार तुमने सारी दुनिया के सामने एक फीमेल सफीर आई है, तुमने ये यार इज्जत रखी पूरे मुल्क की। वो बेहिस आदमी, बेशरम आदमी, गलती से तू बन ही है। ठीक है, तेरी जुबान, तेरा कलाम, तेरा अमल, तेरा हुलिया, तेरा जेस्चर, तेरे बाल, वो तो लगते हैं किसी जनाब तीसरे दर्जे के, जनाब किसी गली मोहल्ले के साईं के। आगे से तेरी जुबान, आगे से तेरे गले का जनाब सलेंसर निकला हुआ है, फांसी निकली हुई है, फिर तू जिस तरीके से बोलता है। लेकिन यार जो तूने अल्फाज के पूरे पाकिस्तान की इज्जत खाक पे बना दी, पूरे पाकिस्तान की। इसके जो रिपरकशंस है ना, वो आपकी सोच से बाहर है। ये क्यों किया इसने? क्यों किया? इसकी ट्रेनिंग है, इसकी तरबियत है। कैदी नंबर 420 का मैं आपको वाकया सुनाता हूं, यही वाला एग्जैक्टली यही। साहब बहादुर मुल्क के वजीर आजम थे, मुल्क के हालात बड़े खराब, इकोनॉमी बड़ी डिस्टर्ब, बैलेंस ऑफ पेमेंट, बैलेंस ऑफ ट्रेड डिस्टर्ब, कंट्रोल ही नहीं हो रही थी, बरामदाद हो नहीं रही थी, कर्जा चढ़ा हुआ था। पाकिस्तान का जनाब आपका जो ज़र मुबादला के ज़खायर थे वो जीरो होने के करीब थे। हस्बे साबिक वही सऊदी अरब जो हमेशा पाकिस्तान की जनाब मदद के लिए आता है पहले नंबर पे, ये जनाब गए वहाँ पे मिन्नत अल्लाह करने के हमारी हेल्प करो। वहाँ बैठे मोहम्मद बिन सुलेमान विजिट पे गए। मोहम्मद बिन सलमान की अपनी एक्टिविटीज़ थी हिज एक्सेलेंसी की, ठीक है। ये अपने वफद के साथ वहाँ पर मौजूद है मेहमान खाने में, या जो भी था उनसे मुलाकात के लिए जो जगह थी, प्रेमिसेस था। थोड़ी सी देर हो गई, 5 मिनट 10 मिनट, इसने खुसर पुसर चुसर पुसर खुसर पुसर चुसर पुसर शुरू कर दी। हस्बे आदत, पास तो नहीं आ सकता ये बानी तारी, हमने तो 17 साल इसके साथ गुजारे, हमें पता है इसके मिजाज का। इसने कभी असद उमर को जनाब फिंगरिंग करना शुरू की, कभी जनाब अपने साथ किसी दूसरे को, याद पता करो क्या। अच्छा, उसको ये नहीं पता कि कैमरे लगे हुए हैं, बगिंग हुई है, आपकी ऑडियो वीडियो हर चीज सुनाई दे रही है, दिखाई दे रही है। इतना एबनॉर्मल, मैंने शुरू में कहा ना, ये सारे एबनॉर्मल है। अक्ल से पैदल, समझ से पैदल, फैन से पैदल। इनको इस चीज का पता ही नहीं किस जगह पे बैठे हैं, वहां बैठ के क्या जेस्चर रखना है, क्या बात करनी है। आंखों के इशारों तक का जेस्चर कंट्रोल करना पड़ता है, हाथों तक का जनाब जेस्चर कंट्रोल करना पड़ता है, बॉडी का यहां से हिलना हलाना भी कंट्रोल करना पड़ता है। इंटरनेशनल नेशनल लेवल पे जब आप मिनिस्टर, वजीर आला, वजीर आजम हो किसी फंक्शन में, वो नोटेबल होता है। इसने जनाब इंतजामिया ने ना, सऊदी एस्टेब्लिशमेंट ने मोहम्मद बिन सुलेमान हिज एक्सेलेंसी को कहा, सर वो आपकी मुलाकात है, तो वो बड़े बिजी था। उसने कहा मैं मिलता हूँ, अब क्या प्रॉब्लम क्या है? वो जी वो मुल्क का वजीर आजम पाकिस्तान का और उनकी एस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि हमने अमेरिका जाना, इन्होंने वहां से अमेरिका जाना था। अच्छा, ठीक, सीधा। तो हमने जनाब त्यारा जनाब वो क्या कहते हैं आपका करवाया हुआ जनाब, जो होता है ऑलरेडी स्केड्यूल्ड है, ऑलरेडी जो आपका जनाब प्लेन होता है, रेगुलर प्लेन। उसने कहा कतल मत घबराएं, आप अपने टाइम पे पहुंचेंगे, मैं आपको अपना त्यारा दूंगा, आप उसमें जाएंगे, तसल्ली रखें। उसने कोई घंटा 1.5 घंटा कोई थोड़ी सी चीजें डिले हुई। खैर जी मुलाकात हुई। मुलाकात के बाद उसने अपना त्यारा दिया
عزت احترام کے ساتھ محمد بن سلیمان ہز ایکسیلنسی نے پاکستان کے وزیر اعظم کو پاکستان کی محبت میں اس کی شکل بوتھی، اس کے کرتوت، اس کے معاملات محمد بن سلیمان کے ساتھ کوئی نہیں، نہ سعودیہ کے ساتھ اس کے کوئی نظریاتی تعلق، فقہی تعلق، کوئی اور تعلق، ناٹ ایٹ آل دیا۔ اسی محمد بن سلیمان کے طیارے میں بیٹھے بیٹھے امریکہ جاتے ہوئے اس نے جو گالم گلوچ سوفسٹیکیٹڈ انسوفسٹیکیٹڈ محمد بن سلیمان کو اور سعودی حکومت کو دی، وہ ساری بگ ہو رہی تھی، ٹیپ ہو رہی تھی۔ اوکے، پورے رستے میں جناب یہ بدخوئیاں کرتا گیا، غیبت کرتا گیا، بیک بائٹنگ کرتا گیا جناب محمد بن سلیمان ہز ایکسیلنسی کی بھی اور جناب آپ کی سعودی حکومت اور سعودی اسٹیبلشمنٹ کی بھی، یار مجھے اس نے انتظار کروایا، یہ ہے وہ ہے، جو اس کا سٹائل ہے۔ سر وہ ساری کی ساری سنائی دے رہی تھی، ساری کی ساری رپورٹ ہوئی، سعودی اسٹیبلشمنٹ نے کو رپورٹ ہوئی، انہوں نے کہا درمیان سے ہی انہوں نے کہا یہ طیارہ واپس منگاؤ، اس کو اترایا، طیارہ واپس آیا، یہ وہاں سے پھر جناب پھرتے ہوئے لونوں کی طرح اور پھر جناب اکیلے اکیلے جناب پورا وفد واپس آیا۔ یہ تو ہے بھائیجان ہسٹری، زبان کی ان کو لگی ہوئی ہے ساروں کو، یہ آپ کے بانی تحریک انصاف کو بھی اور یہ آپ کے اس کے علی امین گنڈاپور کو بھی۔ وہی حرکت علی امین گنڈاپور نے یورپ کے سب سے بڑے ملک، سب سے پاورفل ملک اور پاکستان کے ساتھ سب سے زیادہ تجارت رکھنے والے ملک جرمنی کی سفیر کے حوالے سے آن کیمرہ جان کے اس نے کہی، تعلقات خراب کرنے کے لیے کہی، اور دوسرا اس نے کالا باغ ڈیم کے حوالے سے اس نے دیا، ملک کے اندرونی اور بیرونی دونوں معاملات خراب کرنے کے لیے یہ بانی تحریک انصاف اور قیدی نمبر 420 اور یہ علی امین گنڈاپور، یہ اس کی جناب ہدایات کے اوپر سب کچھ ہوئے، جو بھی ہوئے۔ چلیں جی نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔